तारुफ टैबलेट आइवेटाब 7.5 मिलीग्राम एक खास दवा है जो दिल की धड़कन को कम करने और दिल पर पड़ने वाले बोझ को कम करने के लिए इस्तेमाल होती है। इसका जनीरत नाम आइवब्रेडिन हाइड्रोक्लोराइड है। ये दवा खास तौर पर इन मरीजों को दी जाती है जिनका दिल तेजी से धड़क रहा हो या जिन्हें हार्ट फेलियर या क्रोनिक स्टेबल एंजाइना, सीने में दर्द जो दिल की बीमारी की वजह से हो, का मसला हो, और वो बेटा बुलाकर दवाएं बर्दाश्त ना कर सकें या उनसे मतलूबा फ़ायदा ना हो। डैश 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 इस्तेमालात यूसेस 1 क्रोनिक स्टेबल एंजाइना, सीने में दर्द जो दिल की खून की नालियों में रुकावट के बायस हो और आराम या दवा के बाद कम हो। ये दवा दिल की धड़कन को सुस्त करके दिल को ज़्यादा ऑक्सीजन मुहैया करती है। 2 क्रोनिक हार्ट फेलियर, दिल की कमज़ोरी में दिल की धड़कन तेज़ होने से मज़ीद नुकसान हो सकता है। इस दवा से धड़कन को काबू में लाकर दिल को आराम मिलता है। 3 साइनस टैक्यकार्डिया, कुछ मरीजों में दिल की धड़कन गैर ज़रूरी तौर पर तेज़ रहती है। इस दवा से धड़कन नॉर्मल की जा सकती है। डैश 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 काम करने का तरीका, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, आइवब्रेडिन दिल के सा नोड, दिल के कुदरती पीस मेकर, पर असर डालकर दिल की धड़कन कम करता है। ये फनी करंट, इफ करंट, को ब्लॉक करता है, जिससे दिल की धड़कन आहिस्ता हो जाती है मगर दिल की सिकुड़ने की ताकत पर कोई असर नहीं पड़ता। डैश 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 खुराक डोसेज, आम तौर पर इब्तिदाई खुराक 5 मिलीग्राम दिन में 2 बार। अगर 2 हफ्ते बाद दिल की धड़कन ज़्यादा हो तो खुराक 7.5 मिलीग्राम दिन में 2 बार की जा सकती है। खुराक का फैसला डॉक्टर मरीज की हालत और दिल की धड़कन की रफ्तार देखकर करता है। डैश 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 इस्तेमाल का तरीका, खाने के साथ या खाने के बाद पानी के साथ लें। दवा रोज़ाना एक ही वक्त पर लेने की कोशिश करें। डॉक्टर की इजाज़त के बगैर अचानक दवा बंद ना करें। डैश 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 अहम एहतियातें प्रिकॉशंस, अगर आराम की हालत में दिल की धड़कन 60 से कम हो तो दवा इस्तेमाल ना करें। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में डॉक्टर से मशवरा करें। जिगर या दिल के शदीद मरीज खास एहतियात से लें। बेटा बुलाकर, कैल्शियम चैनल बुलाकर या दीगर दिल की धड़कन कम करने वाली दवाओं के साथ इस्तेमाल में एहतियात। डैश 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 ममनुआत कॉन्ट्रेंडिकेशंस, दिल की धड़कन बहुत कम होना, ब्रेडिकार्डिया, दिल का शदीद फेल होना, एक्यूट हार्ट फेलियर, सा नोड या एवी ब्लॉक के मरीज, हाइपोटेंशन, ब्लड प्रेशर बहुत कम होना, शदीद जिगर की बीमारी। डैश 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 तारुफ टैबलेट आइवेटाब 7.5 मिलीग्राम एक खास दवा है जो दिल की धड़कन को कम करने और दिल पर पड़ने वाले बोझ को कम करने के लिए इस्तेमाल होती है। इसका जनीरत नाम आइवब्रेडिन हाइड्रोक्लोराइड है। ये दवा खास तौर पर इन मरीजों को दी जाती है जिनका दिल तेजी से धड़क रहा हो या जिन्हें हार्ट फेलियर या क्रोनिक स्टेबल एंजाइना, सीने में दर्द जो दिल की बीमारी की वजह से हो, का मसला हो, और वो बेटा बुलाकर दवाएं बर्दाश्त ना कर सकें या उनसे मतलूबा फ़ायदा ना हो। डैश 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 इस्तेमालात यूसेस 1 क्रोनिक स्टेबल एंजाइना, सीने में दर्द जो दिल की खून की नालियों में रुकावट के बायस हो और आराम या दवा के बाद कम हो। ये दवा दिल की धड़कन को सुस्त करके दिल को ज़्यादा ऑक्सीजन मुहैया करती है। 2 क्रोनिक हार्ट फेलियर, दिल की कमज़ोरी में दिल की धड़कन तेज़ होने से मज़ीद नुकसान हो सकता है। इस दवा से धड़कन को काबू में लाकर दिल को आराम मिलता है। 3 साइनस टैक्यकार्डिया, कुछ मरीजों में दिल की धड़कन गैर ज़रूरी तौर पर तेज़ रहती है। इस दवा से धड़कन नॉर्मल की जा सकती है। डैश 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 काम करने का तरीका, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, आइवब्रेडिन दिल के सा नोड, दिल के कुदरती पीस मेकर, पर असर डालकर दिल की धड़कन कम करता है। ये फनी करंट, इफ करंट, को ब्लॉक करता है, जिससे दिल की धड़कन आहिस्ता हो जाती है मगर दिल की सिकुड़ने की ताकत पर कोई असर नहीं पड़ता। डैश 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 खुराक डोसेज, आम तौर पर इब्तिदाई खुराक 5 मिलीग्राम दिन में 2 बार।
اگر 2 ہفتے بعد دل کی دھڑکن زیادہ ہو تو خوراک 7.5 ملی گرام دن میں 2 بار کی جا سکتی ہے۔ خوراک کا فیصلہ ڈاکٹر مریض کی حالت اور دل کی دھڑکن کی رفتار دیکھ کر کرتا ہے۔ استعمال کا طریقہ: کھانے کے ساتھ یا کھانے کے بعد پانی کے ساتھ لیں۔ دوا روزانہ ایک ہی وقت پر لینے کی کوشش کریں۔ ڈاکٹر کی اجازت کے بغیر اچانک دوا بند نہ کریں۔ اہم احتیاطیں پریکاشنز: اگر آرام کی حالت میں دل کی دھڑکن 60 سے کم ہو تو دوا استعمال نہ کریں۔ پریگننسی اور بریسٹ فیڈنگ میں ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ جگر یا دل کے شدید مریض خاص احتیاط سے لیں۔ بیٹا بلاکر، کیلشیم چینل بلاکر یا دیگر دل کی دھڑکن کم کرنے والی دواؤں کے ساتھ استعمال میں احتیاط۔ ممنوعات کنٹرا-انڈیکیشنز: دل کی دھڑکن بہت کم ہونا بریڈیکارڈیا، دل کا شدید فیل ہونا ایکیوٹ ہارٹ فیلئر، سانوڈ یا اے وی بلاک کے مریض، ہائپوٹینشن بلڈ پریشر بہت کم ہونا۔ تعارف: ٹیبلٹ آئیوٹاپ 7.5 ملی گرام ایک خاص دوا ہے جو دل کی دھڑکن کو کم کرنے اور دل پر پڑنے والے بوجھ کو کم کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اس کا جنیرک نام آئیوبریڈین ہائیڈروکلورائڈ ہے۔ یہ دوا خاص طور پر ان مریضوں کو دی جاتی ہے جن کا دل تیزی سے دھڑک رہا ہو یا جنہیں ہارٹ فیلئر یا کرونک اسٹیبل اینجائنا، سینے میں درد جو دل کی بیماری کی وجہ سے ہو، کا مسئلہ ہو، اور وہ بیٹا بلاکر دوائیں برداشت نہ کر سکیں یا ان سے مطلوبہ فائدہ نہ ہو۔ استعمالات یوسز: 1. کرونک اسٹیبل اینجائنا، سینے میں درد جو دل کی خون کی نالیوں میں رکاوٹ کے باعث ہو، اور آرام یا دوا کے بعد کم ہو۔ یہ دوا دل کی دھڑکن کو سست کر کے دل کو زیادہ آکسیجن مہیا کرتی ہے۔ 2. کرونک ہارٹ فیلئر، دل کی کمزوری میں دل کی دھڑکن تیز ہونے سے مزید نقصان ہو سکتا ہے، اس دوا سے دھڑکن کو قابو میں لا کر دل کو آرام ملتا ہے۔ 3. سائنس ٹیکیکارڈیا، کچھ مریضوں میں دل کی دھڑکن غیر ضروری طور پر تیز رہتی ہے، اس دوا سے دھڑکن نارمل کی جا سکتی ہے۔ کام کرنے کا طریقہ میکانزم آف ایکشن: آئیوبریڈین دل کے سا-نوڈ، دل کے قدرتی پیس میکر، پر اثر ڈال کر دل کی دھڑکن کم کرتا ہے۔ یہ فنی کرنٹ کو بلاک کرتا ہے، جس سے دل کی دھڑکن آہستہ ہو جاتی ہے مگر دل کی سکڑنے کی طاقت پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ خوراک ڈوسیج: عام طور پر ابتدائی خوراک 5 ملی گرام دن میں 2 بار۔ اگر 2 ہفتے بعد دل کی دھڑکن زیادہ ہو تو خوراک 7.5 ملی گرام دن میں 2 بار کی جا سکتی ہے۔ خوراک کا فیصلہ ڈاکٹر مریض کی حالت اور دل کی دھڑکن کی رفتار دیکھ کر کرتا ہے۔ استعمال کا طریقہ: کھانے کے ساتھ یا کھانے کے بعد پانی کے ساتھ لیں۔ دوا روزانہ ایک ہی وقت پر لینے کی کوشش کریں۔ ڈاکٹر کی اجازت کے بغیر اچانک دوا بند نہ کریں۔ اہم احتیاطیں پریکاشنز: اگر آرام کی حالت میں دل کی دھڑکن 60 سے کم ہو تو دوا استعمال نہ کریں۔ پریگننسی اور بریسٹ فیڈنگ میں ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ جگر یا دل کے شدید مریض خاص احتیاط سے لیں۔ بیٹا بلاکر، کیلشیم چینل بلاکر یا دیگر دل کی دھڑکن کم کرنے والی دواؤں کے ساتھ استعمال میں احتیاط۔ ممنوعات کنٹرا-انڈیکیشنز: دل کی دھڑکن بہت کم ہونا بریڈیکارڈیا، دل کا شدید فیل ہونا ایکیوٹ ہارٹ فیلئر، سانوڈ یا اے وی بلاک کے مریض، ہائپوٹینشن بلڈ پریشر بہت کم ہونا، شدید جگر کی بیماری۔ مضر اثرات سائیڈ ایفیکٹس: روشنی کے فلیشز یا دھندلا نظر آنا فسفینس، دل کی دھڑکن کا بہت آہستہ ہونا، چکر آنا یا کمزوری، بلڈ پریشر کم ہونا، سر درد۔ اہم مشورے: دل کی دھڑکن اور بلڈ پریشر کو باقاعدگی سے چیک کریں۔ اگر چکر، سانس پھولنا یا بہت زیادہ تھکن ہو تو فوراً ڈاکٹر سے رابطہ کریں۔ دھوپ میں روشنی زیادہ چبھ سکتی ہے، دھوپ کے چشمے استعمال کریں۔ شدید جگر کی بیماری
डैश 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 मुज़िर असरात, साइड इफ़ेक्ट्स, रोशनी के फ्लैशेस या धुंधला नजर आना, फस्फीन्स, दिल की धड़कन का बहुत आहिस्ता होना, चक्कर आना या कमजोरी, ब्लड प्रेशर कम होना, सर दर्द, डैश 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 अहम मशवरे, दिल की धड़कन और ब्लड प्रेशर को बाकायदगी से चेक करें। अगर चक्कर, सांस फूलना या बहुत ज़्यादा थकन हो तो फौरन डॉक्टर से राब्ता करें। धूप में रोशनी ज़्यादा चुभ सकती है, धूप के चश्मे इस्तेमाल करें। मुज़िर असरात, साइड इफ़ेक्ट्स, रोशनी के फ्लैशेस या धुंधला नजर आना, फस्फीन्स, दिल की धड़कन का बहुत आहिस्ता होना, चक्कर आना या कमजोरी, ब्लड प्रेशर कम होना, सर दर्द, डैश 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 अहम मशवरे, दिल की धड़कन और ब्लड प्रेशर को बाकायदगी से चेक करें। अगर चक्कर, सांस फूलना या बहुत ज़्यादा थकन हो तो फौरन डॉक्टर से राब्ता करें।